जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अब्दुर्रहमान अफसर क्लिनिक फैसलाबाद यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। नाज़रीन, आज की जो वीडियो है वो हमारी हिजामा के हवाले से होगी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हिजामा एक मसनून अमल है, हिजामा सुन्नत नबवी भी है और एक मुकम्मल तरीका इलाज भी। तो इसके बारे में आज आपको बताएंगे। हमारे पास जो क्लाइंट्स आए हैं वो बहरोज़ परवेज़ साहब हैं, जो कि हमारे पास पहले भी हिजामा के लिए आते रहते हैं। तो उनसे जो उनका हिजामा भी करेंगे और हिजामा होता हुआ भी आपको दिखाएंगे। मज़ीद उनसे हिजामा के रिजल्ट्स के बारे में भी आपको वो रिव्यू करेंगे। तो मैं थोड़ा सा आपको गाइड कर दूं कि हिजामा में जो आपके मोस्टली जो इफेक्टिव रिजल्ट्स हैं वो आपके ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम स्किन के हवाले से। और मैंने जो अपने तजर्बे में अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तकरीबन एक अरसा हो गया हिजामा करते हुए, तो मैंने जो बहुत अच्छे रिजल्ट्स लिए हैं वो स्किन और ब्लड के रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स हैं वो पेन्स में बहुत अच्छे रिजल्ट्स लिए हैं। जैसा कि ब्लड प्रेशर, यूरिक एसिड, कोलेस्ट्रॉल, एलर्जी, सोराइसिस, ये सब कंडीशंस के लिए बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स हैं। डिप्रेशन, एंजाइटी, ये सब कंडीशंस को हिजामा बहुत अच्छा ट्रीट करता है। एक्नी, पिंपल्स, हेयर फॉल के लिए भी बहुत इफेक्टिव है। एक मुकम्मल तरीका इलाज है। जैसा कि हदीस मुबारका है कि बुखारी की हदीस है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि बेहतरीन इलाज जो तुम करो उसमें हिजामा लगवाना है। यानी कि हिजामा जो है वो अल्लाह के नबी ने उसे बेहतरीन इलाज फरमाया है। और एक और हदीस का मफहूम आपको बताता चलूँ कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि 3 चीज़ों में शिफा है। नंबर 1 शहद, नंबर 2 हिजामा और नंबर 3 आग से दागना। लेकिन मैं अपनी उम्मत को आग से दागने से मना फरमाता हूँ। तो इसमें हमें शहद में भी बहुत शिफा है। तो हिजामा में अल्हम्दुलिल्लाह इसी हवाले से हमने बहुत अच्छे रिजल्ट्स लिए हैं, क्योंकि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से इसकी बहुत जो वैल्यू है बहुत इंपॉर्टेंट है, और मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी। पाकिस्तान में भी बहुत ज़्यादा हिजामा ग्रो हो रहा है और इसे होना चाहिए। लेकिन एक मेरी रिक्वेस्ट ज़रूर है कि चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। यानी कि अभी तो बहुत सारे लोग हिजामा कर रहे हैं और बहुत अच्छा हिजामा भी करते हैं, लेकिन कुछ लोगों की वजह से फील्ड थोड़ी सी डिस्टर्ब हो रही है। जो नए लोग हिजामा करवाने वाले हैं उन पे मनफी असरात मुरतब होते हैं, नेगेटिव पॉइंट्स वो इसके बारे में रिव्यू करते हैं। तो ऐसा क्यों है, नहीं होना चाहिए। इसमें एक चेक एंड बैलेंस होना चाहिए कि हिजामा, बाकी आवाम को भी अवेयरनेस है कि वो आके देखते हैं। सारा प्रोफेशनल होना चाहिए जो आपका एक्सपर्ट है, और उसे पता होना चाहिए अकॉर्डिंग टू कंडीशन आपके मर्ज के मुताबिक किन पॉइंट्स पे हिजामा करना चाहिए। तो उसी हवाले से दूसरा आपको बता दूँ, मेरा एक मैसेज होता है ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने तजर्बे में, मैंने अपने रिजल्ट्स में हिजामा के बहुत बेहतरीन रिजल्ट्स पाए हैं। तो ब्लड प्रेशर के लिए बेशक वो 10 साल से मेडिसिन खा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह हमने 2-3 सेशंस में ही उस मेडिसिन को भी खैर बात कर देते हैं और ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल रहना शुरू हो जाता है। तो इसी के साथ अभी इनका हिजामा भी करते हैं। पहले इनकी फायर कपिंग की गई है, जो आपको बॉडी पे निशान नज़र आ रहे होंगे। बॉडी पे ऑयल लगा के और फायर के साथ कप्स के ज़रिए मसाज की जाती है, और जिसके बहुत ही परफेक्ट रिजल्ट्स हैं आपकी मसल्स पेन के लिए, मसल्स रिलैक्स के लिए। तो उसके बाद क्योंकि इन्हें ज़्यादा इशू जो स्टिफनेस का था, तो इसलिए इनकी पहले फायर कपिंग की गई, और अभी इसके बाद इनके ड्राई कप्स प्लेस कर दिए गए हैं। तो उसके बाद इन पे बहुत माइनर से सर्जिकल प्लेट जो कि 11 नंबर हम यूज़ करते हैं, उसके साथ इनके कट्स लगाए जाएंगे, और उसके बाद दोबारा कप्स को सक्शन दी जाएगी। तो अभी आप देख रहे हैं दूसरा मरहला भी मुकम्मल हुआ। तो अभी इनका जो ब्लड है वो कप्स में आ चुका है। तो इंशाल्लाह इसी प्रोसेस के दौरान ही पेशेंट बहुत रिलैक्स फील करने लग जाता है। हिजामा एक बहुत अच्छी चीज़ है। नॉर्मली इसकी टाइप्स तो बहुत ज़्यादा है कपिंग की, जो 3 टाइप्स मोस्टली यूज़ होती हैं, उनमें फायर कपिंग, ड्राई कपिंग और वेट कपिंग यानी हिजामा है। तो हिजामा जिन लोगों को बहुत ज़्यादा थकावट रहती है, असल में हम देखते हैं कि बहुत सारे पेशेंट्स हमें आके कहते हैं कि सारा दिन काम करने से हमें इतनी थकावट नहीं होती जितना हम सुबह को उठ के बिल्कुल फ्रेश नहीं उठते। तो व्यूअर्स, आपको अगर भी इस मसाइल का शिकार हैं तो आप लाजमी अपने करीबी हिजामा सेंटर पे जाएं और जाके अपने कंसल्टेंट से कंसल्ट करें, और उसके बाद आप अपना हिजामा करवाएं। इंशाल्लाह आप बिल्कुल फ़्रेश फील करेंगे और आपकी बॉडी लाइट हो जाएगी। तो नॉर्मली हिजामा जो है वो फ़िटनेस के लिए है, तंदुरुस्त आदमी के लिए, ताकि वो बीमार ना हो।
تو ابھی ان کا ہجامہ مکمل ہوا, مزید ان سے پوچھتے ہیں. جی السلام علیکم ناظرین, میں ہوں ڈاکٹر عبد الرحمان. ہمارے ساتھ آج موجود ہیں بہروز پرویز صاحب, جو کہ ہمارے پہلے کلائنٹ ہیں, پہلے بھی یہ ہجامہ ہم سے کروا چکے ہیں 2-3 دفعہ. تو ابھی انہیں کوئی ریسنٹلی کوئی ایشو تھا, تو لاہور میں کسی کو انہوں نے چیک کروایا, تھراپیز وغیرہ کروائی, تو انہوں نے مزید کسی نے ہجامہ کا سجیسٹ کیا, تو انہوں نے ہمارے ساتھ محبت کی اور اسپیشل آج ہمارے پاس فیصل آباد آئے ہجامہ کے لیے. تو مزید ان سے پوچھتے ہیں آپ کا ہجامہ کیسا رہا, اور پہلے آپ کیسا فیل کر رہے تھے, اور ابھی آپ کیسا فیل کر رہے ہیں, اور کس لیے آپ نے ہجامہ کروایا. جی بروز صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں آج سے کافی عرصہ پہلے ہجامہ کا, کئی لوگ ہمیں کہتے ہوتے تھے اور ہم لوگ ایک انجائٹی کے شکار ہوتے تھے کہ ہجامہ کروانا سیف ہے یا نہیں سیف. پھر ہم نے کافی ڈاکٹروں سے مشورہ کیا اور کافی لوگوں سے کہا, تو انہوں نے کہا کہ یہ کوئی اتنی ڈینجرس چیز نہیں ہے. اس میں ہم سکن کا صرف جو سب سے اوپر والا پارٹ ہوتا ہے اس پہ ہلکا سا کٹ نکال کے جو جمع و خون ہوتا ہے وہ نکالتے ہیں. پھر اسلامی حوالے سے بھی ہم نے اس کے بارے میں کافی پڑھا تو ہمیں پتہ چلا. اور پھر ایک پرانا کنسیپٹ جو آپ کو یاد ہوگا, جوکیں لگاتے ہوتے ہیں گاؤں میں, وہ آج بھی لگاتے ہیں, اس سے بھی کوئی ایشو نہیں ہوتا. تو خیر وہ رواج تو گاؤں کی حد تک ہے, لیکن اب یہ ہجامہ ادھر ہمارے پاکستان میں بھی کافی مشہور ہے. مجھے آج سے بہت عرصہ پہلے نا کمر میں یہ جو مسلز ہوتی ہیں, جو ہم 9 to 5 کی جاب کرتے ہیں اور اس پہ بیٹھے رہتے ہیں سارا دن, اور ہماری نظر لگا کے کمپیوٹر وغیرہ کی طرف دیکھتے رہتے ہیں, تو اس کا بہت ہوتا تھا. تو ایک دفعہ مجھے لاہور میں کسی نے کہا کہ آپ ہجامہ کروائیں, تو پھر میں ادھر فیصل آباد میں چونکہ رہائش ہے تو میں یہاں پر ان کے پاس آیا. اور اس وقت مجھے تقریباً 6 سے 8 مہینے مجھے آپ کہیں کہ ہر قسم کی کمر کی درد اور کھچاؤ, مسل کے کھچاؤ, یہ کن پٹیوں کے, یہ بیک کے, گردن کے, اور یہ ساری چیزیں نارملائز ہو گئی. تو اب اس کے کافی عرصہ بعد جو ہے, اب میں تقریباً مجھے لگتا ہے شاید 1-1.5 سال کے بعد میں آیا ہوں. تو اب مجھے دوبارہ سے وہ ایشو ہوا تھا, کیونکہ ہم 9 to 5 کافی ٹف جابز کرتے ہیں اور ہمارا سارا دن بیٹھے رہنا ہوتا ہے, اور ہاسٹل لائف ہے, یا کسی کی اسٹوڈنٹس ہوگی یا دوسرے لوگ جو لوگ کھیلتے نہیں ہیں, ہلتے نہیں ہیں, ان کے لیے بہت بہتر چیز ہے کہ وہ تقریباً ہر مہینے ایک دفعہ اگر وہ کروا لیتے ہیں, یا 2 ماہ بعد, جس طرح ان کی روٹین, جس طرح ان کی باڈی سیٹ اپ ہوتا ہے, تو یہ بڑی مفید اور بڑی اچھی چیز ہے. آپ کو دوسرے کاموں میں زندگی میں مطلب آپ کی لیتھارجی, آپ کی لیزینس جو ہے وہ ختم کر دیتے ہیں. تو میں تو کہوں گا کہ آپ پہلے چیک اپ اپنا کروائیں ادھر سے, اور پھر آپ ہجامہ کروا کے ایک دفعہ اس کو ٹیسٹ ضرور کریں. تو باقی پھر اللہ تعالیٰ. جی بہت شکریہ, بہت اچھا آپ گائڈ کر رہے تھے. مزید آپ کی ایک ورڈنگ مجھے بہت اچھی لگی جب آپ ہجامہ کروا کے اٹھے, آپ نے کہا ڈاکٹر صاحب میری تو آنکھیں کھل گئی ہیں, اور لوور بیک پین جو آپ میڈیسن ریلیکسن وغیرہ کھا رہے تھے, تو اس سے آپ نے کہا کہ اس سے زیادہ میں لائٹ فیل کر رہا ہوں. میرے یہ جو مسل اسپیزم ہو جاتا ہے بیک سائڈ پہ, وہ بہت زیادہ کیا کہتے ہیں اس کو ریلیف ملا. حالانکہ مجھے تقریباً 2 ہفتے دوائی کھانی پڑتی ہے مسل ریلیکسن کی, اور یہ جو میرے گردن کی بیک اور یہ جو کن پٹیاں یہ کھچ جاتی ہیں ساری, اس کی وجہ سے میری نظر بھی کمزور ہو جاتی ہے. حالانکہ میری نظر کمزور نہیں ہے, لیکن وہ 0.5 سے 0.7 تک چل جاتی ہے, اور جب میں کوئی اس طرح کی چیز کرواؤں یا اپنے کوئی چیزیں ٹھیک کروں تو میری نظر واپس 0.5, 0.2, 0.3 پہ چلی جاتی ہے. تو ایکچوئل میری نظر کمزور نہیں ہے, وہ یہ یہاں جو دباؤ رہتا ہے, جو آپ کو پریشر رہتا ہے پہ اور سر میں دباؤ, جو یہ بیک سائڈ پہ جو سر کی ہے نا, اس کا دباؤ بہت رہتا ہے. تو وہ چیز واقعی بہت فرق پڑتا ہے, اور کافی افیکٹو اور ایفیکیسی والی چیز ہے. جی بہت شکریہ. تھینک یو.